बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम छत पर लेंटर डालने का तरीका और इसकी तैयारी में की जाने वाली एहतियातें आज हम वो डिस्कस करेंगे और इसकी लेंटर की क्या स्पेसिफ़िकेशन होती है, सारा कुछ आज डिटेल में आपसे डिस्कस करना है। चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें। पिछली वीडियोस में मैं तफसील के साथ जो है वो फाउंडेशन की तैयारी और इसी घर की जो है वो चनाई के बारे में मैं बात कर चुका हूँ। तो आज हम जो है वो लेंटर के बारे में डिस्कस करेंगे। जब हम घर या किसी भी बिल्डिंग की बुनियादें जो है वो मुकम्मल कर लेते हैं, उसके बाद हमारी चनाई होती है। चनाई हम जो है उसमें हम दरवाज़े खिड़कियां जो है उनकी स्पेस छोड़ के एक स्पेसिफ़िक हाइट तक उनको ले जाते हैं जहाँ पे हमने छत डालनी होती है। और ये जो हाइट है वो आप 10 फीट भी रख सकते हैं, इससे ज़्यादा भी जो है वो आप रख सकते हैं। फिर उसके ऊपर जो है वो हमारा लेंटर की एक जो है एक सरफेस हम तैयार करते हैं। तो उसके लिए क्या कुछ करना पड़ता है आज वो मैं आपको डिटेल के साथ बताना है। तो जो छत है वो मुख्तलिफ मटेरियल से बनती है, तो लेकिन जो नॉर्मली हमारे जो चल रही है वो रेनफोर्स कंक्रीट लेंटल है जो हम यूजुअली इस्तेमाल करते हैं। और इसी की जो है वो छत जो है वो हम हर जगह पे इनका हम इस्तेमाल देखते हैं। तो ये टीआर गार्डर से बहुत ज़्यादा बेहतर होती है और ये नॉर्मली हम इस पे जो है 3-4 स्टोरी जो है वो बिल्डिंग्स पे बना सकते हैं। तो रेनफोर्स कंक्रीट लेंटल क्या है, इससे हम जो है वो कैसे छत बनाते हैं। लेंटर बेसिकली सरिये का एक फ्रेम है, ठीक, स्टील बार का एक फ्रेम है जिसको हम जो है वो कंक्रीट के साथ फिलअप करते हैं। तो कंक्रीट क्या है, ये सीमेंट, बजरी और जो है वो रेत का एक मिक्सचर होता है, एक पेस्ट होता है जिसको हम जो है वो स्टील जो फ्रेम के ऊपर जो है वो बिछा देते हैं। तो ये कंक्रीट का एक बेड तैयार हो जाता है। नीचे फ्लोर पर जो है वो हम टेकें लगाते हैं, जो दरख्तों के सूखे हुए तने होते हैं बहुत बड़े, वो एज ए कॉलम उनको हम आर्जी तौर पर टेम्परेरी वो नीचे से उनको टेक देने के लिए अपने आर्जी तौर पर छत को तो वो नीचे से लगाते हैं। और छत पर जो है वो लोहे की शीटें रखते हैं और इनके दरमियान में जो लाइनें सुराख रह जाते हैं उनको सोल्यूशन टेप की मदद से जो है वो हम जोड़ देते हैं, बंद कर देते हैं। और जो बाकी दूसरे जो सुराख होते हैं उनको अखबार की मदद से, गत्ते की मदद से जो है वो हम उनको बंद कर देते हैं ताकि जो हमारा कंक्रीट है वो फिर भराई के वक्त जो है वो नीचे गिर के ज़ाया ना हो। और जो छत के किनारे होते हैं, यानी कि जो हमारा लेंटर की छत की बाउंड्री है वहाँ पे जो दीवारें हैं उन पे भी जो है वो फटियाँ लगाते हैं ताकि जो है वो कंक्रीट वहाँ से भी जो है नीचे ना गिरे और जो है स्पेसिफ़िक इसकी जो है वो हाइट 5 इंच जो है वो पूरे बेड, कंक्रीट बेड की जो हमें प्रॉपर हर तरफ से एक जैसी मिले। तो इसके बाद जो है वो सबसे अहम चीज़ वो आ जाती है स्टील फिक्सिंग। जी हाँ, सरिये का ये एक फ्रेम होता है और इसको जो है वो हम तैयार करते हैं और ये इंतहाई एहतियात और हुनरमंदी का काम होता है। कोशिश किया करें कि स्टील डिज़ाइन जो है वो ऑथेंटिक इंजीनियर की ड्राइंग के मुताबिक करें। आपका प्रोजेक्ट छोटा हो या बड़ा हो तो ये आप ड्राइंग जो है वो ज़रूर बनवा लिया करें, क्योंकि इंजीनियर को पता होता है कि छत को किस हिस्से पर जो है वो सरिये की मकदार ज़्यादा आनी है और किस हिस्से पे जो है कम आनी है और किस कैटेगरी का जो है वो सरिया हमने डालना है। इस तरह जो है वो आपके सरिये की बचत भी होती है। लेंटर के लिए आम तौर पर जो है वो 3 सूत्र का जो है वो सरिया इस्तेमाल करते हैं। तो जहाँ पे हमारा स्पैन बड़ा हो, जैसे टीवी लॉन्च है वहाँ पे जो है वो स्पैन ज़्यादा हो जाता है, तो वहाँ पे जो है वो 1/2 इंच का जो है वो सरिया हम इस्तेमाल करते हैं। तो सबसे पहले जो है वो वर्टिकल जो है हम सरिये की लेंथ रखते हैं जो कि 40 फीट होती है। तो इस तरह हम जो है वो 8 इंच की जो है वो स्पेस के साथ वो रखते जाते हैं। फिर उसके बाद इसी तरह 8 इंच की स्पेस के साथ हॉरिजॉन्टल जो है वो लेंथें रखते हैं स्टील की। तो ये जो है स्टील बार इसी तरह आएंगे तो ये एक पूरा फ्रेम बन जाता है सरियों का। तो सरिये का ये जो एक एक खाना है वो 8-8 इंच का बन जाएगा। इसी तरह हॉरिजॉन्टल रखेंगे और इसी तरह वर्टिकल हम सरिया रखेंगे तो ये एक पूरा जंगला टाइप जिसे कहते हैं कि हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल रखने से तो ये एक बन जाएगा। इनको आपस में जो है वो जो केबल है, लोहे की तार मिलती है सरिये वाली दुकानों से, उसी तरह उसी अच्छी तरह टाइट करें हर जोड़ से जहाँ पे ओवरलैप हो रहे हैं आपस में इनके किनारे, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल जो है वो सरिये की लेंथ को उनको हर जोड़ पे जो है हर खाने के साथ वो इनको जोड़ें आपस में उस तार के साथ अच्छी तरह टाइट करें ताकि जो है पूरा हमारा फ्रेम जो है वो यकजान हो जाए, तो ताकि इसमें अच्छा रिज़ल्ट हमें मिले।
جو ہمارے چھت کی باؤنڈری ہے جہاں پہ ہماری دیواریں آ رہی ہیں وہاں پہ آپ کوشش کریں کہ سریے کا جو چڑھاوا ہے وہ پورا رکھیں، یعنی کہ پوری دیوار تک جو ہے وہ سریے کی لینتھ وہ آپ چڑھا دیں، ٹھیک ہے، 9 انچ ہے یا 13 انچ کی ہے، جتنی بھی آپ کی وہ دیوار آ رہی ہے، تاکہ آپ کا جو ہے وہ لینٹر کا رزلٹ وہ مضبوط ہو۔ اور دوسرا یہ کہ جہاں پہ آپ کا بیم آ رہا ہے، بیم بھی 2 طرح کے ہوتے ہیں، ایک جو ہے وہ چھوٹے بیم ہوتے ہیں جو ہمارے لینٹر جو کنکریٹ بیڈ کے اندر ہی جو ہے وہ چھت میں چھپ جاتے ہیں، اور کچھ جو ہوتے ہیں وہ بڑے ہوتے ہیں جو جن کی جو ہے وہ سیلنگ جو ہے وہ کرتے ہوئے جو ہمارے چھت پہ جو نیچے سے نظر بھی آتے ہیں، جن کو لٹک والے جو ہے وہ بیم ہوتے ہیں۔ تو اسی طرح ان کا فریم آپ تیار کریں اور فلنگ کرتے ہوئے ان کو بھی ساتھ جو ہے وہ فل اپ کر دیں، تو اسی طرح آپ کا جو ہے وہ بیم بھی تیار ہو جاتے ہیں، اور جو جہاں پہ آپ کا اسپین زیادہ ہے وہاں پہ جو اسٹرینگتھ کا ایشو ہے وہ بھی کلیئر ہو جاتا ہے۔ پیارے بھائیوں، ٹوٹا ہوا جو سریا ہے وہ کبھی بھی استعمال نہ کریں کہ جوڑ لگا کے اگر کہیں کہ اس کو ہم یوز کر لیتے ہیں تو وہ آپ ہرگز استعمال نہ کریں۔ ہاں، اگر کوئی مجبوری بن گئی ہے اور آپ کی نیچے جو ہے وہ چھت پہ دیوار آ رہی ہے تو وہ دیوار کے اوپر آپ جوڑ اگر وہ آ رہا ہے تو پھر کوئی حرج نہیں ہے، لیکن جو سینٹر میں اگر نیچے دیوار نہیں ہے اور آپ جوڑ دے رہے ہیں تو وہ ایسی جو ہے وہ سریا آپ استعمال نہ کریں۔ ٹوٹا ہوا سریا جو ہے وہ جو لینٹر کو کمزور کر دیتا ہے۔ تو اگر ہاں، اس میں یہ میں آپ کو کلیئر کر دوں کہ آپ جو پوری چھت ہے اگر 5 مرلے کی ہے تو وہ آپ 5 مرلے کے حساب سے جو ہے وہ 40 فٹ لینتھ پوری کی پوری جو سریے کی استعمال کر سکتے ہیں، ورٹیکل ہو ہاریزونٹل۔ لیکن اگر آپ چاہیں تو ہر کمرے کا الگ سے دیواروں کے اوپر جو ہے وہ کاٹ کے سریا بھی استعمال کر سکتے ہیں کہ ایک کمرے کا الگ سے سریے کا ڈیزائن ہو جائے، دوسرے کا الگ سے ہو جائے، تو یہ اس طرح بھی آپ کر سکتے ہیں۔ اور کے ٹکڑے لیں، ماربل پتھر کے 1 انچ کے لے لیں، 1.5 انچ کے لے لیں، وہ سریے کے نیچے رکھیں، ہر سریے کے نیچے وہ آنا چاہیے تاکہ جو ہے وہ بالکل ہمارا سریا وہ شٹرنگ پہ نہ لگے، بلکہ جو ہے وہ کنکریٹ بیڈ کے جو ہے وہ سینٹر میں آ جائے یا تھوڑا سا درمیان میں تاکہ آپ کے جو ہے وہ لینٹر کی مضبوطی برقرار رہے۔ اس کے بعد الیکٹریکل کا کام کروائیں، فین باکس وغیرہ، لائٹنگ وغیرہ جہاں پہ آپ کی آنی ہے، پھر اس کے بعد جو ہے وہ آئل کا سپرے کریں۔ آئل سپرے سے جو ہے آپ کی شٹرنگ وہ لینٹر سے نہیں چپکے گی۔ اور لینٹر کی جو موٹائی ہے، کنکریٹ بیڈ ہے پیارے بھائیوں، وہ 5 انچ سے کم بالکل نہ رکھیں، اس سے جو ہے وہ آپ کا لینٹر کا جو اسٹرینتھ ہے وہ کم ہو جائے گی۔ تو سٹیل فریم پر جو کنکریٹ ڈالتے وقت احتیاط کریں، کوئی بھی جو ہے وہ ہمارا سریا اپنی جگہ سے وہ نہ ہلے۔ چھت پر جو کنکریٹ ایک جتنی موٹائی کی ہوگی اتنا ہی جو ہے وہ ہمارے اچھا رزلٹ ملے گا۔ مسالہ یعنی کہ کنکریٹ کی جو ریشو ہے وہ 1:4:8 1:2:4 کی ریشو سے بھی آپ رکھ سکتے ہیں، ان کو ڈال سکتے ہیں۔ پانی کی مقدار وہ آپ کم یا زیادہ بالکل نہ کریں، جو اسپیسیفک پانی کی جو مقدار ہے اسی حساب سے جو ہے وہ، اگر کوئی مزدور غلطی کر رہا ہے تو آپ ان کو بتا دیں کہ بھائی پانی کی جو مقدار وہ زیادہ آ رہی ہے، جس سے جو ہے وہ سیمنٹ وہ نیچے گرتا جا رہا ہے، اور اس سے جو ہے آپ کی جو ہے چھت کی جو اسٹرینتھ ہے وہ کم ہوتی جائے گی۔ تو گرمالے کی مدد سے کنکریٹ کو جو ہے وہ چھت پر اچھی طرح پھیلاتے جائیں، اور ہر طرف سے ایک ہی طرح کی موٹائی رکھیں 5 انچ کے حساب سے۔ تو اس کے بعد وقفہ نہ کریں کہ آپ کہیں کہ یہ جو ہے کچھ حصہ جو آپ چھت کا بنا لیا ہے تو باقی 2 گھنٹے بعد جو ہے وہ ہم کریں گے، ایسا بالکل نہ کریں۔ ایک ساتھ پوری چھت جو ہے اس پہ لینٹر ڈال دیں، ٹھیک ہے، تاکہ ان میں جو ہے وہ پوری چھت میں آپس میں ہارمنی ہو اور ایک جیسی اسٹرینگتھ ان میں جو اچھا بانڈ بنے ان کا آپس میں۔ تو چھت ڈالنے کے بعد جو ہے وہ آپ 10 دن تک ان کو پانی لگائیں اچھی طرح، چھت پر ریت کی جو ہے وہ کیاریاں بنا دیں، اس میں پانی ٹھہرا دیں، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ شٹرنگ جو ہے وہ 18 دن بعد ان کو اتار لیں۔ تو یہ جو ہے آج کا ہمارا ٹاپک تھا کہ لینٹر کی تیاری وہ کیسے کی جاتی ہے۔ مزید ویڈیوز کے لیے آپ میرے چینل کو وزٹ کریں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔